बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे डे स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। डे स्टूडेंट्स, इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए जो है मैंने वन डे फार्मूला जो है वो शेयर किया था, शार्ट एंड लॉन्ग। तो आज जो है वो उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स के लिए वो फार्मूला जो है वो आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। तो क्वेश्चन जो है आपको ज़्यादा लग रहे होंगे, लेकिन आप लोगों ने अगर शार्ट तैयारी करनी है तो जिनके आगे वेरी इंपॉर्टेंट मेंशन किया हुआ है बस वही कर लीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन, केमिकल इक्विलिब्रियम की हालत और डायनामिक इक्विलिब्रियम की हालत बयान करें। रिवर्सिबल रिएक्शन की दो खसूसियात लिखें। लॉ ऑफ मास एक्शन की तारीफ करें। एक्टिव मास से क्या मुराद है, इसका जो है यूनिट लिखें। इसे कैसे ज़ाहिर किया जाता है। रिवर्सिबल रिएक्शन तकमील तक क्यों नहीं पहुँचते। इरिवर्सिबल रिएक्शन और रिवर्सिबल रिएक्शन में फ़र्क लिखें। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की तारीफ और फार्मूला लिखें। फॉरवर्ड रिवर्स रिएक्शन की दो माइक्रोस्कोपिक खसूसियात। एक्टिव मास और रेट ऑफ एक्शन का ताल्लुक। रिएक्शन के हाथ से क्या मुराद है। एक्टिव मास ये रिपीट हो गया है। स्टैटिक इक्विलिब्रियम की तारीफ करें। मिसाल दें। इक्विलिब्रियम किसी भी तरीके से हासिल कैसे किया जा सकता है। इक्विलिब्रियम की हालत में रिएक्शन क्यों नहीं रुकता। डायनामिक इक्विलिब्रियम कैसे कायम होता है। नाइट्रोजन और हाइड्रोजन से अमोनिया बनने के लिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एक्सप्रेशन लिखें। और ये एक जो है ये मसवाद जो है इसका मतलब कांस्टेंट एक्सप्रेशन जो है इसका भी आप लोगों को आना चाहिए, PaCl3+Cl2 का। उसके बाद दूसरा चैप्टर 0.01 मोल सल्फ्यूरिक एसिड की पीएच लिखें और पीएच के दो इस्तेमाल लिखें। BF3 लीविस एसिड की तरह क्यों काम करता है और H+ क्यों लीविस एसिड के तौर पर काम करता है। फिल्टराइज़र की तैयारी में इस्तेमाल होने वाले दो एसिड्स के नाम। मिक्स साल्ट और डबल साल्ट्स क्या होते हैं। और चार कुदरती तौर पर पाए जाने वाले एसिड के नाम। एसिड और बेसिस के दो दो तिब्बी खसूसियात। मैग्नीशियम और हाइड्रोक्साइड के तो कोई दो इस्तेमाल। और एसिटिक एसिड सल्फ्यूरिक एसिड के दो इस्तेमाल। आर्हेनिस नज़रिए के मुताबिक एसिड और बेस की तारीफ। और आर्हेनिस नज़रिए की हदूद। लिविस एसिड के नज़रिए के मुताबिक एसिड और बेसिस की तारीफ। और चार कुदरती तौर पर पाए जाने वाले एसिड्स के नाम। एसिड और बेसिस की दो तिब्बी खसूसियात। साल्ट्स क्या हैं। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के दो इस्तेमालात। उसके बाद चैप्टर नंबर 11। तो चैप्टर नंबर 11 के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट जिनके आगे मेंशन है तो वो जो है 8-9 सवाल हैं, जिनमें से हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड क्या होते हैं। क्या कोल तार एक कंपाउंड है, इसकी मॉलिक्यूलर फार्मूला की तारीफ करें। एस्टर ग्रुप क्या है। एथेनाइल एस्टेट का फार्मूला लिखें। एरोमेटिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। आइसोमेरिज्म क्या होते हैं। कंडेंस फार्मूला की तारीफ करें। वजाहत करें कि ऑर्गेनिक कंपाउंड खुराक के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। अल्काइल रेडिकल्स कैसे बनते हैं और कोक क्या है, इसके इस्तेमाल भी लिखें। नेक्स्ट चैप्टर 12। तो अल्केन्स की दो तिब्बी खसूसियात लिखें। और हाइड्रोकार्बन ऑर्गेनिक सॉलिड्स में क्यों सॉल्युबल हैं। और अल्केन्स पेरिफेंस क्यों खिलाती हैं। अल्काइल हैलाइड्स को कैसे रिड्यूस किया जाता है। उसके बाद अल्कीन्स की हाइड्रोजनेशन के बारे में आप क्या जानते हैं। एस्टिलेन के दो इस्तेमालात लिखें। इथेन के दो इस्तेमाल लिखें। और अल्कीन्स अल्केन्स में फ़र्क लिखें। अल्कीन्स ओलिफेंस क्यों खिलाती हैं। और अल्केन्स क्यों रिएक्टिव होती हैं। एडिशन रिएक्शन की तारीफ करें, मिसाल दें। जलने का अमल क्या है, एक मिसाल दें। चैप्टर नंबर 13। तो प्रोटीन इसमें पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है विटामिन की तारीफ, इसकी अहमियत, पौधे कार्बोहाइड्रेट्स कैसे बनाते हैं। विटामिन ए और डी के सोर्स इस्तेमालात। मोनोसेक्राइड ओलिगोसेक्राइड पॉलीसेक्राइड की दो दो खसूसियात। लिपिड्स का फार्मूला। मोनोसेक्राइड की तारीफ, मिसाल। ट्राइग्लिसराइड से क्या मुराद है, इसका फार्मूला। आयल और घी में फ़र्क। ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में क्या फ़र्क। और अमीनो एसिड की तारीफ फार्मूला। और 10 अमीनो एसिड हमारे लिए क्यों ज़रूरी हैं। और 3 फैटी एसिड के नाम, फार्मूले। आरएनए और डीएनए के दो अहम फंक्शन। जेनेटिक कोड ऑफ लाइफ क्या है। प्रोटीन्स अमीनो एसिड कैसे बनाते हैं। प्रोटीन्स कहाँ पाई जाती हैं, इसके सोर्सेज। प्रोटीन के दो इस्तेमाल और एंजाइम के तजारती पैमाने पर इस्तेमाल लिखें। उसके बाद चैप्टर नंबर 14। SO2 के दो नुकसानात। CO2 अखराज के अहम सोर्सेज या कार्बन डाइऑक्साइड के दो सोर्सेज। और ओजोन होल क्या है, सबसे पहले ये कहाँ दरियाफ्त हुए। और इंजेक्शन का अमल क्या है। उसके बाद क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन लेयर को कैसे नुकसान पहुंचाती हैं। एसिड रेन इमारतों को किस तरह नुकसान पहुंचाती है। ग्लोबल वार्मिंग तो असरात। स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन लेयर कैसे बनती है।
ایسڈ رین کے 2 اثرات، پرائمری سیکنڈری پولوٹنٹ سے کیا مراد ہے، مثال دیں۔ CO صحت کے لیے کیوں نقصان دہ ہے، ایسڈ رین کس طرح بنتی ہے، CO2 گرین ہاؤس گیس کیوں کھلاتی ہے۔ اور نیکسٹ اسٹیپ نمبر 15 کے جو شارٹ ہیں، وضاحت کریں کہ آئونک کمپاؤنڈ پانی میں سولیبل ہیں، پانی میں پولر اشیاء کے حل ہونے کی وجہ کون سی فورسز ہیں، اور پودوں میں پانی کیسے اوپر چڑھتا ہے، ڈٹرجنٹس کے استعمال میں دن بدن اضافہ کیوں ہو رہا ہے، اور پانی کی وجہ سے پیدا ہونے والی بیماری کی وجوہات لکھیں، پانی کی وجہ سے پیدا ہونے والی بیماری سے کیسے محفوظ رہا جا سکتا ہے، واٹر ہارڈنس کی وجوہات لکھیں، پانی کی 4 خصوصیات لکھیں، ڈٹرجنٹس کیسے پانی کو ایکوس لائف کے لیے مہلک بناتے ہیں، واٹر پولوشن کیا ہوتی ہے، اس کے اثرات لکھیں، فلوریسس سے کیا مراد، اس کی وجوہات، واٹر پر بیماریوں سے کیا مراد ہے، ان کے نام لکھیں، پانی میں نان پولر کمپاؤنڈ حل کیوں نہیں ہوتے، پانی میں شوگر اور الکوہل حل کیوں ہوتے ہیں، بوائل کے طریقے سے پانی کی ہارڈنس کو ختم کرنے کا طریقہ لکھیں، سافٹ اور ہارڈ واٹر میں فرق لکھیں، ہیپاٹائٹس سے کیا مراد ہے، اس کی اقسام لکھیں، اور ڈٹرجنٹس کے 2 نقصانات لکھیں۔ نیکسٹ اسٹیپ نمبر 16، تو اس میں افراد فلوٹیشن پروسیس بیان کریں، اور گریویٹی سپریشن کی تعریف، اس کی بنیاد، منرلز کی تعریف، سالب پروسیس کے 2 فوائد، سالب پروسیس میں امونیا کو کیسے دوبارہ حاصل کیا جاتا ہے، منرل اور میں فرق، الیکٹرو میگنیٹک سپریشن سمیلٹ پروسیس کی تعریف، کاپر کی 2 دھاتوں کے نام، فارمولے، سلیگ اور میٹل میں فرق، NaHCO3 کو Na2CO میں کیسے تبدیل کیا جاتا ہے، سالب پروسیس کے اصول، سالب پروسیس کے را مٹیریلز کے نام، اور کیلسینیشن کیا ہے، یورک تیل کے امونیا کو کیسے بنایا جاتا ہے، یہ بار بار ریپیٹ ہو رہے ہیں، اور اس کی تعریف، مثال، اور مختلف میٹالرجیکل آپریشن کے نام، پیٹرولیم گیس، فیول آئل، کوروجن آئل کے 2 استعمال، روسٹنگ کس طرح کی جاتی ہے، پیٹرولیم کس طرح بنتا ہے، یورک تیل کے را مٹیریلز کے نام لکھیں۔ لانگ کوشچن کی بات کریں تو فارورڈ ریورس ریئیکشن میں فرق، ڈائنامک ایکولیبریم کی مائکروسکوپک خصوصیات، لا آف ماس ایکشن، ایکولیبریم کانسٹنٹ کی اہمیت، یہ آپ لوگوں نے اچھی طرح کرنا ہے، آرہینس کا، لیوس کا، آپ نے ایسڈ بیسڈ نظریہ لکھنا ہے، ایسڈ کی کیمیکل خصوصیات اور استعمالات لکھنے ہیں، اور بیسس کے استعمالات اور سالز کی اقسام جو ہے وہ کرنے ہیں۔ مین چیز جو ہے آپ لوگوں نے شارٹ کویسچن جو ہے، اگر آپ صرف شارٹ کویسچن بھی کر لیں تو آرام سے جو ہے وہ اچھے نمبر لے سکتے ہیں۔ نیکسٹ جو ہے چیپٹر نمبر 12، الکینز کی طبی خصوصیات، ان کی کیمیکل ریئیکشن، میتھین، ایتھین اور ایسٹلین کے استعمالات، اور الکینز کی طبی خصوصیات، الکینز کی طبی اور کیمیائی خصوصیات بھی آتے ہوں آپ کو، الکینز کی کیمیکل ریئیکشن آتے ہوں، باقی میتھین، ایتھین اور ایسٹلین کے استعمال آپ لوگوں کو آنے چاہیے لانگ کویسچن میں۔ تو چیپٹر نمبر 13 جو ہے، اس کے کاربوہائیڈریٹس کی کلاسیفیکیشن، سورسز استعمالات، پروٹین کے سورسز استعمالات، فیٹی ایسڈز، لپڈ کے سورسز استعمالات، اور وٹامنز کی اہمیت اور ان کی اقسام، ساتھ جو ڈی این اے والا دیکھ لیجیے گا۔ 15 چیپٹر کے لانگ جو ہیں، پانی کی خصوصیات، ٹمپریری پرماننٹ ہارڈنس کو ختم کرنے کے طریقے، اور پانی کی وجہ سے پیدا ہونے والی بیماریاں، اور 16 چیپٹر کے لانگ کویسچن، سمیلٹنگ جو ہے مطلب کاپر کے حوالے سے، سالب پروسیس کی فیض، یوریا کی اہمیت، مقام، پیٹرولیم کی فریکشن۔ تو یہ جو ہے آپ لوگوں کے شارٹ سا گیس ہے، اس کو اچھی طرح کریں تو انشاءاللہ آپ کا پیپر پورا اٹیمپٹ ہو جائے گا۔ باقی جو ہے MCQs ہر چیز شیئر کی ہوئی ہے، تو وہ دیکھ لیجیے گا، چینل سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔